नाज़रीन, आज की नई रिपोर्ट के साथ मैं हूँ इरशाद खोखर। आप देख रहे हैं चैनल थर्ड पार्टी एनालिस्ट। आपने वो किस्सा तो सुना ही होगा कि अगर बंदर के हाथ में बंदूक आ जाए तो फिर क्या तहलका मच जाता है, कौन महफूज रहेगा, कौन क्या होगा। और अगर उसके हाथ में, बंदर के हाथ में माचिस आ जाए तो फिर शहर हो, जंगल हो, कुछ भी हो, सब जल के राख हो जाएगा। लेकिन आज आपको एक किस्सा बताएंगे कि बंदर के हाथ में अगर कलम आ जाए तो क्या होता है। और ऐसा हुआ है। फिर बंदर के हाथ में जब कलम आ जाए तो फिर काबीना के फैसले क्या है, जो मंजूरी, ये वो सब कुछ, वो सब रद्दी की टोकरी में। जो बंदर को चाहेगा वही कलम इस्तेमाल करेगा, वही होगा। और अब आपको ये भी बताएंगे आज की रिपोर्ट में कि किस तरह अरबों रुपए की एडवांस पेमेंट होने जा रही है, जो बुनियाद रखी गई है, वो भी आपको आज बताएंगे। बाकी आप ये एहतजाजी तहरीक जो है देख रहे हैं कि क्या है, वो तो एक अलग मामला आते हैं, वो 28 मार्च तक चलेंगे, वो एक पॉलिटिकल मामला आते हैं। तो सिंध हाउस आजकल मरकज़ ज़ाहिर अपोजिशन को महफूज रास्ता, महफूज जगह इस्लामाबाद में वही है जहाँ पे सिंध गवर्नमेंट की साली चढ़ती है। तो अखराजात सिंध हाउस इस्लामाबाद के और उसका अवाम पे, सिंध के अवाम पे क्या असर पड़ा है, भुगत सिंध का अवाम रहा है, तो ये भी आज की रिपोर्ट में शामिल है। इसके अलावा वो मैं आपको किस्सा बताता रहता हूँ, बंगाली बाबा, उसको रियो गाड़ी कैसे तोहफे में मिली। और बाकी इससे मामा लालू ग्रुप का भी आज तस्करा होगा। तो सबसे पहले वो दोस्त जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि सिंध काबीना ने एक पॉलिसी बनाई, गंदम खरीदारी। ये गंदम के मतलब मैं खुराक के किस्सा आपको बता रहा हूँ कि एक पॉलिसी बनाई सिंध काबीना ने कि इस साल जो भी गंदम खरीदी जाएगी उसमें लुच्चे, जो भी डिफ़ॉल्टर, ये नेब ज़दा, एंटी करप्शन के केसेस, जिन पे लूट मार में जो मुलवस रहे हैं, उनको नहीं रखा जाएगा, गंदम खरीदारी से उनको दूर रखा जाएगा। और एक पॉलिसी ये भी बनी कि फिर वो तो 3 मरतबा उसका तस्करा खुद वज़ीर खुराक जो है मुकेश कुमार चावला साहब, उन्होंने किया कि अब ये ऐसी पॉलिसी बनेगी कि जो जिनको हम गोदाम देंगे उनको हम पीआरसी देंगे, उनको डब्ल्यूपीसी गंदम खरीदारी मराकज़ पे नहीं रखेंगे, क्योंकि ये सारा घपला यहीं पे होता है। मैंने आपको याद होगा कि 2-3 व्लॉग जो मैंने किए, मैं आपको कहता रहा हूँ कि ये पॉलिसी नहीं चलेगी, ऐसे नहीं होता, नहीं ये कर सकेंगे। और ये सारा खांचे के लिए इन्होंने किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अब रेट भाव बढ़ाएं। अब वो कैसा हुआ, अब 2-3 दिन से मैंने देखा है कि जो ये नोटिफिकेशन हुए हैं, हैदराबाद रीजन के भी हुए, मीरपुर ख़ास रीजन के भी हुए हैं, अभी वो बेनज़ीराबाद रीजन के भी हो गए, सखर रीजन के भी हो गए, अभी लाड़काना रीजन के भी होने, वो भी अब शायद, अब मैं व्लॉग कर रहा हूँ कि शायद हो जाए। तो उसमें हुआ क्या है कि वही ये आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, मैंने मार्क भी किया है कि कौन कौन है। इतने लोग हैं जिनको जो है पीआरसी के साथ डब्ल्यूपीसी भी दिए गए हैं, गंदम खरीदारी मराकज़ दिए हैं, क्यों दिए गए, और उसमें डिफ़ॉल्टर्स को भी कैसे दिया गया है। तो आज की रिपोर्ट में ये सारा मैं आपको किस्सा बताऊंगा। तो अब ये लिस्ट इतनी लंबी है कि मैं क्या क्या आपको बताऊँ। अब जैसे दादू का किस्सा मैं आपको बताऊँ, दादू में क्या हुआ है। दादू में शोएब मक्सी, वो उनको पीआरसी भी और जो है डब्ल्यूपीसी भी, और एक वो खैरपुर से लाए हैं मक्सी। अब मक्सियों का दौर चल रहा है ना, तो खैरपुर का जो डिफ़ॉल्टर, जिसने खुद जो है चालान जो है जमा कराए अपने, जो उनकी शॉर्टेज वगैरह थी, खैरपुर से उसको जो है दादू में लाया है। ये कौन लाया है? हसन अली मक्सी लाया है, सलीम मक्सी। और दूसरा एक वो शहदाद कोट से लाए हैं, इमरान मक्सी, उसको भी ये डब्ल्यूपीसी भी और ये सब भी, और जो है लतीफ़ चांडू है, उसको भी मिले हैं। और एक बात बताऊं कि 2 किरदार और हैं जिनके मतलब मैं काफ़ी लिखता रहा हूं, और मैंने आपको पहले भी बताया था कि दादू ज़िले के जावेद चांडू और मकसूद खुआर हो, और उनके साथ एक और भी था इसाक मक्सी। ये जो 25-30 हज़ार बोरी गंदम के डीएफसी ने भी उनको चालान नहीं दिए, खुद अपनी दस्तखत से सब्सिडाइज रेट वाले 6000 में गंदम बेच के 4900 रुपये में उन्होंने, तो ये गुज़श्ता साल किया था, बल्कि वो 3700 में उन्होंने जो है जमा कराए थे। अब वो बहाल, फिर उनको बहाल तो हो गए थे, वो पिछले सेक्रेटरी ने कर दिया था, अब वो उनको भी जो है गंदम खरीदारी मराकज़ दिए गए हैं। इस तरह जो मैंने आपको एक किस्सा बताया था जोरू के भाई वाला, मीरपुर ख़ास वाला, कि वो उस पर शिद्दत क्यों थी, वो आग बगोला क्यों हो गया था मक्सी, कि उसमें यही था कि वो मीर जो है कामरान टालपुर, उनका मामला था, उनका गोदाम, वो उनका साला जो है फूड सुपरवाइज़र मोहम्मद अली लाशारी चलाता था। तो उसकी जब वो लाखों साहब जो है सरफराज लाखों साहब, आपको बताया था कि उस पर भी बड़ी वो, अब देखें कि वो सर्वाइव करते हैं नहीं, कि वो शार्टेज उनकी डिक्लेयर करके आते हैं तकरीबन जो है 14,000 बोरी, तो उन पर क्या मामलात हो गए कि अब ये इन्होंने कैसे कर दी। और फिर एक दिन में ही उन्होंने शार्टेज जो छुपा के, वो जैसे मैंने आपको गुज़श्ता व्लॉग में बताया, जायद बलोच साहब और इन्होंने, अब उसको भी गंदम खरीदारी मरकज़ वो भी उनको भी मिल गया। ऐसे ही मैं आपको बताऊं कि बदीन में भी, अब नाम इतने हैं, मैं आपको क्या बताऊं कि सारे नाम अगर लूँगा तो पूरा व्लॉग जो है उनमें नाम में आ जाएगा, आगे नहीं बढ़ सकेंगे। तो ऐसे ही मटियारी में भी हुआ है।
مٹہری میں یہ فہیم قریشی میں آپ کو قصہ بتاتا رہا ہوں کہ وہ کس طرح مرزا انڑ اس کے پیچھے تھا. اب اس کو WPC بھی مل گیا اور PRC بھی مل گیا کیونکہ وہ بنگالی بابا کا اس میں بھی معاملہ ہے. اس طرح جو ہے بدین میں بھی دیکھا جائے تو وہ ایک میں دیکھ رہا تھا نظامانی صاحب ہیں کوئی شفیع نظامانی, ان کو بھی رکھا گیا ہے. اور اسی طرح سانگڑ میں محمد علی لاشاری جو سالہ ہے علی حسن علی مکسی کا, اس کو جو ہے سانگڑ گودام بھی ملا ہے. گجری جو ہے WPC وہ بھی مل گیا ہے. اسی طرح علی دوست سرداری کو بھی وہاں ملا ہے. حاجی خان راجڑ بھی جو ہے وہاں ایڈجسٹ ہو گئے, سب کچھ ان کو مل گئے ہیں. اس طرح اگر جو ہے سکھر ریجن میں دیکھا جائے تو وہ جو میں آپ کو بتاتا ہوں لمبو قربان کلوڑ, میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ کیسے اس کے بغیر WPC کے بغیر آرائیں گدا بھی مل گیا, صالح پٹ بھی مل گیا, ان کو باگڑ جی کا بھی جو ہے وہ WPC وہ مل گیا. اس طرح نذیر کاندڑو باقی جو ہے مختار کلوڑو, یہ اس طرح جو ہے ایسے ایسے کردار میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور وہ کیا وہاں کیا ہوا ہے بے نظیر آباد میں غلام علی خاص کے لیے اس کو بھی 4 سینٹر مل گئے. اور جو ہے یوسف راہو کو ان کو بھی مل گئے. اور ایک اکبر لنڈ ہے, ان کے بھی قصے ابھی آگے چل کے بتاتا ہوں کہ یہ کس طرح ایڈوانس پیمنٹ ہوگی, وہ بھی ہو گئے. ایک عمران ہے. اب عمران کون ہے؟ عمران مکسی. جس کا قصہ سنیں کہ اس کے دو شوہر کیسے کہ اس کو بے نظیر آباد ڈسٹرکٹ میں بھی پوسٹنگ ہے, ایک سینٹر ملا ہے گندم خریداری مرکز, اور نوشہر و فیروز میں بھی. یہ کہاں کی ویٹ پالیسی ہے بھائی؟ کیوں ملی ہے؟ کیونکہ وہ حسن علی مکسی کا پفیزاد بھائی ہے, طالب مکسی صاحب کے بھانجے ہیں, تو اس کو تو ملے گا ہی ملے گا. کیوں نہیں ملے گا؟ گزشتہ سال بھی تھا اس کو, لیکن گزشتہ سال حسن علی مکسی کی اتنی وہ نہیں چلتی تھی. اور وہ ڈیفالٹر بھی ایک ہی ساتھ, اس کے 65 لاکھ کی جو ہے گندم شارٹیج, اس کی قسطیں وغیرہ وہ بھی پوری جمع نہیں کی. اس کو شوکاز بھی ہے اور اس کو بھی جو ہے انہوں نے پوسٹنگ دے دی. اس طرح جو ہے کمن میں بے نظیر آباد میں وہ علی اکبر لنڈ جو بتا رہا ہوں, وہ بھی اس کی بھی قسطیں وہ بھی شارٹیج میں شامل. اس کو تو شوکاز نوٹس, اس کا تو میرے خیال میں جو ہے جمعرات کو اس کی جو ہے ہیئرنگ ہے, وہ شوکاز نوٹس ہے, اس کو بھی پوسٹنگ مل گئی. باقی نوشہر و فیروز میں تو وہ جو میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ وہ بدر کیریو, جس نے گزشتہ سیزن کے دوران بھی تقریباً 10 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں اس نے. 10 کروڑ, 2-2.5 کروڑ تو جو ہے اس وقت انہوں نے پوسٹنگ پہ دیے تھے. پھر یہ جو حسن علی مکسی گیا تو 2-3 کروڑ پہ اس نے بٹورے کہ اوپر بھی دینے ہیں ادھر بھی دینے ہیں, ورنہ آپ کو جو ہے وہ نہیں ملے گا کچھ بھی. اور پھر وہ انہوں نے جتنے گندم کی سیٹنگ کی سکھر کراچی والے گوداموں سے 3-4 کروڑ پہ انہوں نے بھی دیے. مجھے جو اطلاع ہے کہ شاید وہ جو مسڈر نے 50 لاکھ روپے پہلے خرچ کیے تھے وہ بھی بدر کیریوں نے بھرے تھے, کہ ساری اس کی شارٹیج, ساری گندم وہ سارا ایسے ہی ہو گیا. اور وہاں پہ جو دوسرا جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ بنگالی بابا کا چیلا جو سب سے بڑا وہ اچھلتا تھا, جس کو کہا تھا کہ چھپ کے آیا کرو, اب چھپ کے پہ نہیں, اب سب معاملات جو سر عام چل رہے ہیں, اب چھپنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مرزا انڑ اور فراڈی انڑ جس کی 11,000 بوری شارٹیج سانگڑ گودام کی, وہ نیب میں کیس اس کا چل رہا ہے, اس کو بھی جو ہے وہ تربیلو سینٹر بھی مل جاتا ہے. 2-3 جو ہے اس کو WPC بھی, یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پہ سارے چل رہے ہیں. اور اس طرح بھکی کو بھی, اب مرزا انڑ کا تو معاملہ ہی ہو رہا ہے, کیونکہ وہ جو ہے جب اخراجات پورے کرے, میلاد کے اخراجات بھی پورے کرے, تو اب اس کا تو حق بنتا ہے. اور وہ فہیم قریشی باقی سب کو گھیر کے لانا, چکیوں کو کوٹا کرنا, یہ بنگالی بابا کا اصل جو ہے وہ چیلا یہ ہے, یہی سارا کچھ وہ کرتا ہے. باقی بھی ہیں تو اس کو بھی پوسٹنگ مل گئی. اب دیکھے تو صحیح کہ یہ سندھ کابینہ کی پالیسی کہاں ہے, ہوا میں اڑ گئی ساری سندھ کابینہ کی پالیسی, کچھ بھی نہیں رہا. اسی طرح اور میں آپ کو بتا دوں کہ وہ ایک کردار ہے مرزا بٹ, یہ بھی سنتے جائیں. یہ مرزا بٹ کون ہے؟ یہ 2-3 سال پہلے 1,94,000 بوری گندم کی شارٹیج ہوتی ہے دادو میں, اس کا اینٹی کرپشن میں کیس 8 انسپیکٹروں کو, ان میں یہ بھی شامل. اب وہ اس کو کیا نوازا گیا ہے دادو سے لا کے حیدرآباد میں پاسکو گودام بھی, اس کے حوالے 700 گودام بھی اس کے حوالے. کیوں کہ وہ فیاض بٹ صاحب, وہ جو منسٹر مشیر وغیرہ, وہ ان کے جو ہے کزن ہیں. اب وہ اس کو تو نوازا جائے گا, کیسے نہیں اس کو نوازا جائے گا مرزا بٹ صاحب, اب وہ بھی لگ گئے. اس طرح جو ہے اگر یہ پوری میں لسٹ پڑھوں تو پتہ نہیں کہاں تک پہنچ جائے گی. باقی وہ ایک جو میں نے آپ کو بتایا تھا, ہاں ڈیفالٹرز کی قسط جو ہے, یہ جو قصہ صرف یہ بدر کیریو مرزا انڑ تک نہیں ہے یا بٹ تک نہیں ہے. جاوید چانڈیو میں نے آپ کو بتایا, مقصود خوارو بتایا, علی اکبر بتایا, نذیر کاندڑو, یہ غلام علی خاص کے لیے. غلام علی خاص کے لیے کا قصہ میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ وہ تو اتنا فراڈی کہ جعلی جو ہے نیشنل بینک کے جعلی اسٹیمپ بنا کے کہا کہ میں نے جو ہے چالان جمع کرا دے. وہ جب بنگالی بابا کو پتہ چلا تو بنگالی بابا نے اس میں سے خوب پیسے بٹورے, گاڑی واڑی, یہ وہ سب کچھ, اور وہ دیتا رہتا ہے. اور 20 سال سے وہیں پہ, اور سنا ہے کہ وہ وہاں کے میں نے غلام مصطفیٰ شاہ کا خاص بندہ ہے, لیکن مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ نہیں سائن ان کو جو ہے لفٹ نہیں کرا تھا. لیکن اب وہ خاص کے لیے کیا ہے,
اس کی مرضی سے جب وہاں کا DFC اس کی مرضی سے لگے تو پھر بات ختم ہے نا. خاص کے لیے کو کون روک سکتا ہے؟ وہی اس کو مجید کیرے ملے آئے اور باقی ملائے. اب یہ تو ہو گئے یہ اتنے قصے. اور آپ کو بتاؤں اب کیا ہوگا. اب کیا یہ صرف یہاں تک ہوگا؟ لاڑکانہ کے بھی آرڈر ہونے, لاڑکانہ ریجن کے بھی ہونے. وہ جو آپ کو نے بتایا تھا کہ بنگالی بابا کو 1 کروڑ روپیہ اس نے دیا ہے, اب مزید بھی دینے کے لیے تیار ہے. اب وہ مٹھل مکسی جو سپروائزر ہے شکارپور کا, اب وہ بھی رہتا ہے کہ اس کی بھی پوسٹنگ ہو جائے گی. اور میں نے آپ کو کشمور کا ایک قصہ بتایا کہ رزاق کلوڑ جس کی 66,000 بوری شارٹیج, اور اس کے ساتھ بھی تھوڑا ہاتھ ہوا ہے 6,000 بوری. تو وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چاولہ صاحب کے جو فرنٹ مین جس نے نوکری چھوڑ دی تھی رئیس شریف میرانی, وہ ان کے تھرو 6,000 بوری کے پیسے تو ان سے وہ بٹور چکے ہیں. اور اس نے کیا کہ وہ PRC کشمور پہ اس نے پہلے ہی اپنا خود انہوں نے کہا کہ شاید چانس نہ بنے, تو انہوں نے وہ فیض کلوڑ اپنا ہی جو ہے ایک بندہ وہ رکھوایا ہے کہ گودام یہی چلائے گا. ایسے بھی دندے ہوتے ہیں فوڈ ڈپارٹمنٹ میں. لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ وہ سسپینڈ ہوا تھا یہ بلک شیر والوں کے ساتھ, یہ تو ممکن ہے کہ وہ اس کی وہ اب بحالی ہو جائے, کیونکہ اینٹی کرپشن میں اس کا کیس گیا ہے. تو اب اس کی ضمانت یہ چڑیا بٹھا کے اب ہو سکتا ہے کہ وہ خود جو ہے ان کو, کیونکہ وہ رئیس شریف میرانی اس کے پیچھے ہے کہ وہ فیض کلوڑ کے بجائے خود جو ہے وہ وہاں پہ آ جائے. اور ایک قصہ بتاؤں کہ 90,000 بوری سے زیادہ شارٹیج کا ایک قصہ ہے شہزاد کوٹ ڈسٹرکٹ کا فوڈ انسپیکٹر نادر مکسی. اب وہ اس کا کیس بھی جو ہے موو ہو رہا ہے کہ وہ بھی سب چور جب یہ ہو تو پھر وہ کیوں نہیں آئیں گے. اور اس طرح جو منیر سانگرو جو ارب پتی جس نے اپنی تو 35-40,000 بوری کی شارٹیج, دوسری وہ ابرار انڑ کی جو ہے 70-80,000 بوری کا اس کا وہ مسئلہ, وہ بھی سب اس کے کہا گئے. ابرار انڑ وہ ملک سے باہر ہے, اس کا ایک الگ قصہ کبھی بتاؤں گا. اب وہ اربوں روپے کے چوری میں اب منیر سانگرو کا فائل بھی چل رہا ہے. اب میں سب بتا دوں کہ یہ سب چور جتنے بھی ہیں یہ کہاں گئی جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ کی جو ہے سندھ کیبنٹ کی پالیسی, سب چور آ کے جو ہے یہاں اکٹھے ہو جائیں گے. ایسے کئی لوگ ہیں. میں آپ کو اور بتا دوں میں آپ کو, اب یہ جتنے بھی چور اکٹھے ہو رہے ہیں یہ کیا ہوں گے, کیا کریں گے. انہوں نے کروڑوں روپے دیے ہیں اور اس کا کرتا دھرتا جو ہے نا وہ حسن علی مکسی اور یہ بنگالی بابا ہے. اور مجھے اطلاع تھوڑی ملی کہ وہ سیکریٹری صاحب جو ہے وہ بڑے سیانے, انہوں نے دیکھا کہ وہ کچھ کرے لیکن انہوں نے اس میں وہ ہاتھ نہیں ڈالا. وہ بنگالی بابا جانے اور وہ مکسی جانے وہ جا کے کرے, کیونکہ وہ تھوڑا وہ اس کا تعلق پنجاب سے ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوکل جو لوگ ہیں وہ ان کو زیادہ کریں گے. اور وہ بھی اس میں وہ سیکریٹری صاحب جو آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کمدار, وہ اس میں کیوں پڑے. اور وہ عام کھانے سے غرض ہے, پیڑ گرنے سے نہیں ہے, وہ کیوں اس میں پڑے. اس کا اپنا جو حصہ وہ مل جاتا ہے. باقی اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو جتنے بھی کروڑوں روپے کی رشوت کے عوض لگے یہ آ کے کیا کریں گے. آپ کو گندم ملے نہ ملے, 8 لاکھ ٹن 14 لاکھ میں سے 8 لاکھ ہو جائے تو بڑی بات ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں جو صورتحال چل رہی ہے. اور سب سے پہلے جا کے آپ نے ایپ بنایا ہے کہ اب اس پہ سارا آ جائے گا. کیا ہوگا ایپ پہ, یہ سب سے پہلے یہ جو چور جو پیسے جو انہوں نے لگائے جا کے چھا کر کے کیا کریں گے, ایڈوانس پیمنٹ نکالیں گے کروڑوں روپے کی, اربوں روپے کی, وہ کھا جائیں گے. اور ایسا ہی ایک مثال دے دوں آپ کو فوڈ ڈپارٹمنٹ کا, یہ ڈاکیومنٹ کی بات بتا رہا ہوں کہ 96 ارب کا پہلے ہی فوڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے کوکا مخروس یہ جو گندم خریدی جاتی ہے اس کے لیے قرضہ لیا جاتا ہے. تو نئی گندم جو ہے 14 لاکھ خریدنی ہے تو اس کے لیے 77 ارب روپے کا لون اور گیا ہے. اور ایک یہ اس میں تھوڑا معاملہ ہے کہ دیکھیں کہ خریداری وقت پہ ہوتی ہے یا ڈیلے ہوتی ہے, کہ اوپر جو معاملات وہ عدم اعتماد کے طریقے چل رہے ہیں. BCC کی میٹنگ ہو, اس کی اپروول ہو, پھر اسٹیٹ بینک تک آئے, وہ کب تک کلیئرنس آتی ہے, وہ کریڈٹ کی لمٹ کیسے طے ہوتی ہے. تو گزشتہ سال جو ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ کی لمٹ تھی 152 ارب روپے, اب وہ بڑھا کے 173 بلین ارب روپے کی وہ میں بھیجی گئی ہے. اب ان میں سے 77 ارب روپے کے تو نئے گندم کے, باقی 96 ارب کہاں ہیں. یہ قرضہ کیسے ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ پہ, ذرا سوچیں. وہ اس میں سے میں نے معلوم کیا کہ ہاں 73-74 ارب روپے ایسے ہے جو گورنمنٹ کو جو ہے 18-20 ارب کی سبسڈی وہ بنتی ہے, کئی بار برسوں سے انہوں نے نہیں دیا, تو 70-75 ارب روپے تو وہ ہے. باقی جو ہے 21-22 ارب روپے وہ کہاں ہیں, گندم بھی نہیں ہے. یہ جو سڑی ہوئی گندم یا یہ سب کچھ, تو یہی گپلیں, یہ ایڈوانس پیمنٹ ایسے ہی ہوتی ہے. اب وہ معاملہ بھی نہیں رہا. میں آپ کو بتاؤں کہ کس طرح یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے, یہ اس کا ذمہ دار کون ہے, مکیش کمار چاولہ ہے. اور وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی اب میں کیا کہوں کہ ان کو تو نوٹس دینا چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یہ سب عوام میں مفاد عامہ کے نام پہ ہو رہا ہے. اب تو معاملہ وہ رہا ہی نہیں ہے. اب مکیش کمار چاولہ وہ مکیش کمار چاولہ نہیں ہے. اب وہ مکیش کمار چاولہ اور جو ہے وہ ایسے ہو گئے ہیں حسن علی مکسی, وہ 15 گریڈ کا ملازم. شرم کی بات ہے کہ اب وہ مکیش کمار چاولہ مکیش کمار مکسی آپ اس کو سمجھ لیں, اور حسن علی مکسی جو ہے وہ اس کو آپ حسن علی چاولہ سمجھ لیں. اب وہ ایک ہو گئے ہیں ایسے. باقی مجھے ایک دوست کہہ رہا تھا کہ یہ بنگالی بابا جو ہے وہ شاید جو ہے کمفرٹیبل نہیں ہے, یہ آخری اس کی سیزن ہے, یہ اس چکر میں ہے کہ یہ ٹرانسفر پوسٹنگ کرا کے وہ
निकल जाऊं तो ये पैसे जो है इनको दे दूं, बटोर लूं सारे, क्योंकि वो उसको मिर्ज़ा उन्नड़ को भी एडजस्ट करना था। मैंने आपको बताया था कि आला गोदाम के 1000 बोरी उसकी तरफ वो पैसे तो नहीं देंगे, तो वो इस तरह ये इनको जो है इनके लोगों को वो एडजस्ट किया है। अब देखें, और मैं आपको बता दूं कि ये मामला यहाँ तक भी नहीं रहेंगे ये, और इसमें मुझे लगता है कि चेंजिंग होगी। अब लाड़काना के भी जो है आर्डर होने हैं, तो ये आप किसी सुने कि क्या हो रहा है, ये बंदर के हाथ में कलम है या नहीं, कहाँ गई सिंध काबीना, सब कुछ तबाह, इनको गर्ज ही नहीं है बाकी ये अखराजात पूरे करने। मैंने आपको बताया था कि मुकेश कुमार चावला को सबसे ज़्यादा फ़ायदा पीडीएम बनने से हुआ, क्योंकि वो फिनांस सेक्रेटरी भी हैं वो पार्टी के। तो अब वो सिंध हाउस में सारा जो है मेला लगा हुआ है, क्योंकि महफूज वहाँ है अपोजिशन इस्लामाबाद में, वहाँ पे सिंध की पुलिस भी गई है, सब कुछ वहाँ। तो अब उसके अखराजात वो इस्लामाबाद को देखेंगे। अब यहाँ बैठ के ये सारे जो है ये मामला, ये बंगाली बाबा ये वो सब चला रहे हैं। और इन्होंने क्या किया है, एक कमेटी बनाई है कि अब जो है कमेटी के वो चेक पोस्ट लगाई कि गंदम बाहर नहीं आएगी। वैसे भी 2-3 हफ्ते की कहानी है। पंजाब में जब गंदम आ जाएगी जो है 7-8 अप्रैल के बाद, तो फिर तो वहाँ की गंदम आएगी। लेकिन वो बयान नहीं दी कि उन्होंने भी सख्ती की है कि वो FIR तक उन्होंने सोचा है कि कोई अगर गंदम गई तो FIR लगा करेंगे। अब उन्होंने चौकियाँ बनाई है, वो 3-4 महीने देख रहा था कि एक जो सबसे बड़ी जो मोटरवे की जो कमेटी बनी है, उस इंचार्ज की उसको बनाया है वो रात 8 बजे से सुबह 8 बजे का यही टाइम होता है निकलने का। 4 जो पोस्टें बनेंगी उनमें से मोटरवे वाली पे वो कुर्बान कलवर लंबू। अब वो देखे तो सही कि बिल्ले को दूध की रखवाली पे रख दिया है। उसका रिकॉर्ड ही यही रहा है कि वो सारी गंदम चोरी करने में, वो कई इदारों के नाम लेने में भी नहीं करते कि ये फलां भी मेरे साथ है, ये सारी गंदम जाएगी, ये कुछ भी नहीं आएगा, आवाम के हाथ आने वाली कोई भी बात नहीं है। और एक बात और बता दूं मैं आपको कि मैंने देखा है कि डिपार्टमेंट में कई लोग ऐसे हैं जो उंगलियों पे गिनने वाले गिन सकते हैं आप उनको, कोई 8-10% लोग जो मोतबर हैं, अच्छे हैं, जिनका कोई फॉल्ट नहीं है, कोई डिफ़ॉल्टर नहीं है, जिनका यूं कहें कि अभी तक थोड़ा इज़्ज़त नफ्स वो कायम है। अब वो मुजरम हैं डिपार्टमेंट के, उनको पोस्टिंग नहीं मिलेगी। अरे भाई, आप लोगों को भी मैं मशवरा देता हूँ, किसी की बग्गी में जुत जाओ, इस बंगाली बाबा के बग्गी में जुत जाओ, या जो है इस मक्सी की बग्गी में जुत जाओ, या किसी घुमरों की बग्गी में जुत जाओ। क्यों अपना नुकसान कर रहे हो, घर बैठे हो और आप जल रहे हो। अब मैंने ये जो आर्डर आपको बताई किस तरह हुए, तो हाँ वो मैंने थोड़ा मालूम किया कि फूड एप्लाइज वाले कुछ लड़के इस पे भी सोच रहे हैं कि भाई जब ये हो गए तो हम क्यों नहीं, हम तो कोर्ट में जाएंगे कि ये साफ़ सुथरे लोगों को इधर रखते हैं। सब चोरों चक्के जो है इन्होंने रखे हैं, जो है फ्रॉडी सब रखे हैं, तो बाकियों ने क्या कसूर किया। फिर रखें ना, बलकशेर मज़ारी को भी रखें, जब कलवड़ के लिए इतना सोच रहे हैं, मिठल मक्सी फल हाँ सब जो है सोच रहे हैं, औरों को भी रखें, उनका क्या कसूर है। फिर आपको अगर ऐसे ही जो है काम चलाना है, ये फूड डिपार्टमेंट, अब मैं आपको क्या बताऊँ, आपको सुन के मुझे तो इतना है कि अब क्या जो शरीफ लोग जो हैं वो उनके अब क्या उनका कसूर। अब उनका कसूर ये है कि वो शरीफ है और उनका ये गुनाह है। फूड डिपार्टमेंट में शरीफ बंदा नहीं चलेगा, जिसने जो है गंदम की खुर्द बुर्द नहीं की वो नहीं चलेगा। अब ये बद्दर कीरो जाके क्या करेगा, मुर्तज़ा उन्नड़ जाके क्या करेगा, जिसने 10 करोड़ रुपये खर्च किए हैं, ये तो अब पहले तो वही निकालेंगे। हाँ, एक बात जो मुझसे रह गई वो मैंने आपको बताया था कि रियो गाड़ी किसको मिली है। वो रियो गाड़ी बंगाली बाबा को मिली है। वो किसने दी है, ये सावली जादूगर को पता नहीं है। सावली जादूगर कौन, मुकेश कुमार चावला डिपार्टमेंट का, उसका जादू वो चलता है, लेकिन वो अब वो थोड़ा धीमा पड़ गया है बंगाली बाबा का। लेकिन जब उसका उरूज पे था, सावली जादूगर को पता भी नहीं था रियो गाड़ी कितने की, 80-85 लाख रुपए की, वो किसने दी है। वो नौशेर फिरोज़ वाला जो डिफ़ॉल्टर, जो सरकारी गंदम अपनी शो करके वो 14 करोड़ की उसने जो है उस पर बैंक का कर्जा लोन ले लिया था, नेब में मामला गया, फिर इसने उसके हिमायत में बंगाली बाबा ने लेटर दिया, तो ये डील हुई, तो उसने उसको रियो गाड़ी भी दी है। अब बंगाली बाबा के देखें कि उसकी इनकम कितनी है, ये मिनिस्टर साहब को भी पता है, या जो सेक्रेटरी साहब को पता है कि ये रियो गाड़ी तोहफे में मिली है वहाँ से, नौशेरे वाले डिफ़ॉल्टर मिल मालिक से, उसका भी काम हो गया। तो अब ये जो साफ़ सुथरे लोग हैं उनके लिए मैं क्या कहूँ, मुझे तो एक वो फैज़ अमन फैज़ साहब का जो एक बड़ा मशहूर शेर है वो याद आ रहा है उनके लिए। तो मैं अब यही कह सकता हूँ कि निसार में तेरी गलियों पे ए वतन जहाँ, निसार में तेरी गलियों पे ए वतन जहाँ, चली है रस्म के कोई न सर उठा के चलेंगे। चावला बावला ये मक्सी बक्सी ये दलाल सारे जब डिपार्टमेंट ये चलाएंगे तो बाकी क्या रह जाएगा। तो ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।